أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فرزندای औलाद میت در उस वक़्त وقتی वली ولی हैं هستن که وصیت خود जब میت نکرده मैयत ने باشه. खुद वसीयत न اما की اگه हो। میت به یک کسی लेकिन अगर وصیت मैयत ने کرده किसी को वसीयत की हो این तो वो مقدمه بر औलाद पर فرزندان मुकद्दम میت. है वसीयत पे अमल करने। نه در همچین جایی एक که ऐसी میت जगह जहाँ पर به یک کسی मैयत ने किसी वصیت کرده که تو برای को من حج वसीयत بده की یا हो حج कि तुम मेरे लिए بفرست، हज पर भेजना या हज करना فرزندان या میت अमाल هیچ करना, کاره तो उस वक़्त औलाद का हक ख़त्म हो जाता है, वसी का हक मुकद्दम। باید خودش نمیتونه. اما اگه وصیت نکرده بله فرزندای میت हाँ, ولی अगर वसीयत هستن. नहीं की है तो वली उसके बच्चे होंगे। سلام علیکم الجميع. ای تفضلوا. نعم بدون اي ما يخالف. شو متوضئ لأن इस يكون लिहाज على से وضوء. वजू करे कि घर से لا شوف दो शक्लें। شكلين. قد يكون يتوضأ ليصلي صلاة الظهر، هذا لا ما يصير إلا देखिए, إذا अगर वो घर قريب से इसलिए निकल الأذان रहा है يكون. कि वजू करके قريب नमाज जोहर الأذان يكون पढ़ेगा तो ये उस वक़्त ولا सही وضوء है ما في إشكال. जब नजदीक हो أما अज़ान لما जोहर। يتوضأ بحيث من يصير الأذان يكون متوضئ ما يحتاج إلى अगर الوضوء. वो इस उन्वान هذا से वजू कर रहा الوضوء है कि मैं वजू للقول से रहूं, अगर नमाज القول. का वक्त हो गया तो नमाज भी ها पढ़ लूंगा, इसमें कोई हर्ज إيه नहीं। إذا देखिए, अगर कैद कर दे تقييد नियत को कि النية ये मैं नमाज بصلاة जोहर के लिए الظهر पढ़ रहा हूँ, خاصة वजू कर रहा हूँ, ये لا सही नहीं है, إذا कब्ल अज़ دخل वक्त नहीं कर الوقت. सकता। الحديث الشريف يقول إذا دخل الوقت وجبت الصلاة लेकिन وقتها. अगर أما إذا يتوضأ حتى يكون على इसलिए طهر वजू कर بحيث रहा من है يدخل الوقت ما يحتاج कि بعد إلى पहले से وضوء वजू से रहूं يصلي رأسه. ताकि अगर वक्त आ गया तो هذا नमाज भी पढ़ الوضوء लेंगे। يكون للكون على तो अगर الطهارة. तहारत पर रहने की هذا ما नीयत से يخالف वजू حتى कोई لو من 5 घंटे 5 पहले ही वजू ساعات कर قبل सकता है, कोई الوضوء हर्ज नहीं। يتوضأ. بله نه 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 अगर نه اگر वसीयत की हो وصیت मैयत ने کرد एक به खास शख्स को یک شخص خاص که گفت कि तुम تو मेरे लिए برای من हज حج करो بده या یا मेरी حج तरफ से हज بفرست पे برای भेजो, من، این باید خودش باید یک तो ये کاری कुछ کنه که ऐसा حج करे بشه. اگه داد به فرزنده و कि حج हज हो जाए। نکردن این लिहाजा अगर از उसने گردن किसी बच्चे को ساقط दिया और उसने نیست. हज नहीं किया तो उसकी गर्दन से साक़ित نه नहीं होगा, बाकी रहेगा। بفرمایید. اما نسبت به پدر خدا رحمتش खुदा کنه आपके वालिद पर रहमत नाजिल करे, این اگر अगर वो खुद خود वजूहात देते میداده थे, खुम्स देते थे, یا या आप एहतमाल احتمال میدید देते که हैं कि वो خود देते थे। میداده. همین میدونید سر سال अगर आपको نداشته. मालूम है اگه कि वो میدونید در این چند سال आखिरी اخیر कुछ साल में سر खुम्स سال नहीं दिया نداشته है و میدونید कि सर साल در این नहीं, چند سال और اخیر ये भी خمس जानते اومده हैं در कि مالش उनके و माल पर खुम्स वाजिब نداده हुआ था باید और با वहीं حاکم दिया شرع वालिद مصالحه ने, तो کنید आप در हाकिम शरा से مقدارش. मुराजा करके उसको हल करें। نه نه هر جا که احتمال میدید که जहां भी आप خمسشو داده एहतमाल देते हैं باشه कि उन्होंने بر खुम्स شما दिया نیست. होगा, اما तो اگر वहां पर یقین دارید आपकी خمس गर्दन पे कोई खिस نداده नहीं। लेकिन اون जहां بر आपको شما यकीन हो कि هست. खुम्स नहीं و दिया है اما زیارت तो امام वहां حسین खुम्स। علیه السلام سعی کنید और به जहां قصد ज़ियारत इमाम قربت हुसैन की जहाँ तक و बात है कि توجه به इमाम خدا क़स्द و امام क़ुरबत के حسین साथ علیه السلام
هرچه حاجت इमाम داری हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करें और हर चीज़ जो हाजत रखते हो, जो तमन्ना रखते हो, वो बारगाह हुसैनी में आप हासिल करें। نه اشکال نداره. بله بله خدا به همشون अगर आप ثواب सबकी بده. नियाबत में ज़ियारत करेंगे तो सबको खुदा सवाब देगा। بفرمایید. بله این باید هر جا که مسئله जहां رو भी فهمید از समझ همون جا गया मसले احرام को, ببنده حتی تو वहां से خود एहराम مکه. बांधेगा। بله همین. اگر अगर اگر वक्त नहीं तो وقت जहां نیست था هر वहीं جا से که بود तलबिया اونجا कहेगा تلبیه رو بگه و और अपने हज को आगे ادامه बढ़ाएगा। بده. بله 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 نه سلام علیکم. چرا باید از روبروی خود देखिए حجر हजर اسود شروع असवद کنه، के نه یه 2 बिल्कुल قدم सामने से بعدش शुरू करे و और بعدم हजर تا خود असवद حجر तक الاسود تموم पूरा तवाफ کنه करे, शौत करे, شوط यानी را. चक्कर को पूरा نه कर, न 2 این 2 कदम कबल قدم या 2 कदम बाद। قبلش. شلون؟ اي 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 ما يخالف اطراف मकाम के المقام ما अतराफ, يخالف. मकाम इब्राहिम के अतराफ में भी नमाज तवाफ सही है, कोई हर्ज नहीं है उसमें। अगर اي बहुत ज्यादा जमीयत है, भीड़ बहुत है, कोई हर्ज नहीं। بل انا بنظري وغالب الفقهاء بنظرهم انه بالليل التضليل मेरी في नजर में भी كفاره. और बहुत से الليل बुजुर्ग उलमा والنهار की ما नजर में भी كفاره. हत्ता रात में भी साय में जाने में कफारा है। ليش بل المشهور بين الفقهاء انا هم نظري هذا. اي اي نعم يعني في احراميا كفارتين. بل نعم اي اي على كل जरूरी कि يستأذن من फकीह जाम فقيه शराइत جامع से उससे الشرائع. इजाजत ले। يستأذن فرق ماكو. سهم सहम السادة للسادة سهم सादात के الإمام लिए है और سادة सहम وغير इमाम दोनों سادة، के लिए। ولكن लेकिन يستأذن जरूरी है من कि فقيه फकीह जाम جامع शराइत الشرائع से مو إلا इजाजत بحاجة लेके करे। إليه. हत्ता फकीह जाम शराइत, चाहे فقيه मर्ज جامع तकलीद आपका الشرائع मर्ज तकलीद ना हो, तब भी फकीह जाम शराइत بل की इजाजत से ये काम سلام करें। عليكم. بله این عروه उर्वे में مسئله मसला رو मौजूद है। داره. بعضی فقها که یکشون هم बाज़ صاحب फुक़हा जिसमें खुद جواهره साहिब जवाहिर भी تو शामिल हैं کتاب جواهر رضوان الله علیه میگن همون कि نظرش उसकी नज़र जो مقدمه है वो हज पर मुकद्दम है। این باید यानी نظرش पहले رو अगर उसने नज़र بگذاره یا की कि بره अरफात عرفه و یا जाएगा, بره अगर उसकी बात سال पूरी हो गई بعد.
तो इस باید साल مستطیع वो بره अरफात जाएगा, अगले साल हज करेगा। و میتونست بره وقت بره اگر और نه अगर واجب मुस्तती नहीं हुआ, نیست. अगले साल इस्तिताअत खत्म اما हो गई, مشهور तो فقها عروه رو ببینید हज नहीं है غالبا उसके ऊपर। فقها लेकिन تا امروز حتی जो بعضی मशहूर फुकहा علما हैं, उनका میگن नजरिया نه ये میگن है اگر कि نظر अरफा بکنه عرفه और کربلا باشه بعد करबला जाने की مستطیع नजर شد करे और मुस्तती حج हो जाए, مقدمه तो نظرش उसकी नजर खत्म باز हो जाएगी, उसके میشه. लिए हज मुकद्दम हो जाएगा। منم और मेरा نظر नजरिया भी यही है कि हज मुकद्दम है नजर पे। بله. من نظرم همینه، صاحب عروه هم در عروة الوثقی نظرش همینه، خیلی از فقها मेरा نظرشون नजरिया भी کل यही है, کربلا साहिब است. उर्वा का नजरिया भी यही है, بعضی और बहुत से बुजुर्ग بعضی उलमा का नजरिया भी عروه यही رو है ببینید कि بعضی فقها पूरे करबला میفرمایند में नमाज पूरी 25 पढ़ना قرات मुख्तियार में و है 12 मुसाफिर के लिए। متر و نیم در बाज ने اطراف نظری कब्र اطراف خود से قبر 20 ज़िरा قائل، तक, बाज ने بعضی सिर्फ गुम्बद فرمودن के नीचे तक, बाज ने اما हरम में। خود صاحب عروه و लेकिन साहिब خیلی از उर्वा فقها और बहुत से बुजुर्ग فرمودن تخییر उलमा, और मेरा नजरिया भी شهر यही है कि کربلا. पूरे शहर منم करबला نظرم में همینه. इंसान को, मुसाफिर को इख्तियार है कि वो पूरी नमाज पढ़े ای या कसर पढ़े। ای ای ای. لا الزيارة والشعائر الحسينية أثواب. اي بله بله بله. بفرمایید. بله. اینم همون حکم داره، ये یعنی वही حکم हुक्म है, गस्ब غصب का हुक्म داره. है इसके ऊपर। ببینید اگر دو अगर दो عنوان شد उन्वान हो درسته، जाएं اما یه तो कोई عنوان मसला, شد یعنی خارجا مندک شد یه यानी عنوان در عنوان अमली तौर دیگه. पर दो اگه उन्वान एक ही اما हुक्म पर مثلا जमा हो जाए, एक ही उन्वान में जमा हो जाए, तो ये गस्ब है और हुक्म गस्ब है इसके ऊपर। بله اونایی که گفتن نماز باطل نیست از باب اینکه این را غصب حساب और वो लोग जो نمیکنن. कहते हैं من سبقه میگن कि نمیدونیم سبقه सबका همینجور را मन میگیره یا के سبقه मिल के लिए بمعنی है या اینکه दूसरे मसले, वहां वो इसको गस्ब नहीं समझते, लिहाजा ये इजाजत देते हैं। همین هم به خاطر اینکه یک عنوان واحد شده. همین. نه اگر کسی میگه نماز باطل نیست معنیش اینه گناه نیست، یا به خاطر अगर कोई اینکه कहे कि چون नमाज در बातिल नहीं है, غصب तो इसका मतलब कि वो उसको गस्ब हिसाब नहीं कर रहा है। الان نمیدونم اگر قائل هستن अगर که कायल हो گناه कि ये هست गुनाह है, و مع ذلك نماز باطل نیست، این هم مثل مرزای قمیه که میگه ये बिल्कुल اجتماع वही امر है نهی जो कहे صحیح. कि اگر نه इज्तिमा अमर नहीं کسی که सही, जो اجتماع शेख امر कुम्मी की نهی तरह, صحیح वरना ندونه این अमर حرف नहीं رو एक जगह जमा میزنه. नहीं हो सकते। خلاصه به نتیجه اگه یک وحدت عنوانی عرفی پیدا کرد فرق نمیکنه این باشه یا غصب देखिए, अगर خونه वहदत باشه. हो जाए, एक ही उन्वान हक, तो हुक्म भी एक हो जाए, उर्फ بله में एक है। عرفا یکیه. همین میگم مگر اینکه मगर کسی بگه که اجتماع امر نهی मगर ये कोई कहे कि منافات इज्तिमा अमर नहीं में نداره. कोई हर्ज नहीं है, हो सकता है, वो एक अलग बहस है, जबकि ये बहुत बईद है, अकली नहीं है ये चीज। بله درست. نه این بحث اینه که حاج آرزه همدانیه یا جواهر یه جایی دارن
हर जगह हमदानी ने भी इसको دلیل इसको भी من سبقه कबूल किया है। मन سبق सबका, سبق الی ما لم يسبق احد غیره اولا به آیا سبقه कि ये مال सबकत ملکه मिल्क یا में है, در وقت मिल्कियत هم में है, سبقه या میاد दूसरी चीजों में भी है। بعضی تشکیک کردن که اصلا من سبقه ظهور داره बाज در ने शक ملک किया है یعنی یک کسی که یه زمینی از صحرا कि رفت अगर कोई शख्स این را जाए اشغال کرد किसी सहरा में دیگه जमीन حق को نداره आबाद این करे میشه तो अब वो ملک मालिक है। اما در وقت کسی که اومده تو مسجد یه جایی رو اشغال کرده بعد رفت میخواد برگرده گفتن लेकिन سبقه अगर कोई معلوم इंसान نیست मस्जिद में आए یعنی और یک تشکیک एक اینجوری जगह को هست कबूल करे, به मतलब نظر अपने लिए میرسه तसाहुब करे और سبقه फिर चला जाए वजू करने या किसी اتاق काम داره से, اینجا رو तो میگه वाकई यहाँ पर چرا है وقت نگیره उसको सबकत या بله नहीं, इस पे इख्तिलाफ है उलमा का। بله साहिब صاحب उर्वा का الروا यही همینجوریه नजरिया है। نه نه مخیره که تمام मुखय्यर بخونه یا है कि قصر तमाम पढ़े بله या कसर पढ़े। آه. نه ببینید زمین کربلا که صحراست که تو روایت داره 5% در 5% ना غیره उर्वा का میگه है نه इस عروه चीज میگه को نه من ज़मीन میگم करबला यानी زمین 5% کربلا दर اصل 5% वो نها नहीं, जहाँ घर हैं ولی जो تو शहर है کربلا मतलब وارد करबला में شد رفته दाखिल हुआ, होटल هتل चला गया, अब میخواد नमाज حالا पढ़ रहा है, نماز بخونه पूरी مخیره पढ़ برای सकता اینکه है نماز تمام या بکنه नहीं। یا मेरा قصر नजरिया है कि होटल में भी नमाज पूरी पढ़ सकता है, इख्तियार है उसे। وقتی که حضرت هادی فرمودن صلوات الله و سلامه علیه استجابت الدعا تحت قبة जब जनाब الرحمن हादी ने कहा, بوده इमाम हादी अलैहिस्सलाम نه ने, نه वहां पर उस حتما वक्त कुब्बा نبود था नहीं था उस वक्त इमाम हुसैन, حض- ये कुब्बा जो حتما आज این गुम्बद قبه की به शक्ल में है वो معنای नहीं था। اینجوری نبوده زمان حضرت هادی یه اتاق کوچیک بوده چند متر در چند متر بیشتر जनाब इमाम نبوده و इमाम حتی मोहम्मद तकी के अलावा के خب ज़माने में اینا एक बहुत زمان छोटा حضرت सा هادی कमरा था। حتی 200-300 سال بعد शेख حضرت मुफीद هادی के زمان شیخ ज़माने में مفید कुब्बा नहीं था। قبه ای نبوده इस तरह این की قبه इस्तिलाह ببین तहत اصطلاح कुब्बते تحت यानी قبته कनफ یعنی में, به यानी उनके کنفه साये में, یعنی उनके در اون अतराफ में। اطراف نمیگم این قبه نبود قبه به این معنا نیست قبه یعنی اطراف میگم یک کسی که تو قم देखें اومده कुम जो زیارت आता है ज़ियारत, ازش میپرسن میگه زیر سایه कहाँ حضرت होकर معصومه वो कहे هستم मैं जनाब چون حضرت معصومه تو آفتاب ज़ेर میاد साये پایین हजरत मासूमा خود हूँ, سایه वो هم دارن اینه تو سایه सूरज में است खड़ा है, आफ्ताब में खड़ा है, ये उर्फी عبارت रवात है। عرفیه कहते कुब्बा تحت यानी उसके قبه یعنی अतराफ, همون उनके اطراف कब्र के اطراف आसपास। قبر شریف بله حائر یعنی آب و ول کردن جلو نیامد वो हायर जो इमाम हुसैन का 25 है वो ذراع 25 ज़रा है, वो जहाँ पानी आकर 25 हैरान रह गया یعنی और تا वहां جایی घूमने آب लगा, پیچید कब्र को که नुकसान नहीं पहुंचाया, قبر طاهر حضرت हत्ता اصلا غرق रुतूबत तक نشد नहीं गई उस तरफ। رطوبت نکشید تا 50 ज़रा 25 दोनों ذراع तरफ से मिला, دو 25 طرف ज़रा این इस طرف तरफ 25 25 ज़रा ذراع این उस طرف तरफ। 25 ذراع ये हायर इमाम این हुसैन। حائره اما लेकिन تخییر कसर व در तमाम قصر و को تمام آیا सिर्फ مخصوص این हायर तक حائره मखसूस بعضی है। فرمودن हत्ता मेरे वालिद का भी यही نظر नजरिया والد था, ما بود इनका خدا नजरिया यही था, نظرشون लेकिन همین मेरे بود नजरिया पूरे करबला, اما یه عدم क्योंकि فرمودن به रवायत خاطر یه मोतबरा में روایات आया है معتبره कि دیگه که داره करबला تخییر داره हरमुल کربلا हुसैन, ये حرم जुमला الحسین करबला आया है, کلمه यानी کربلا शहर है करबला, و जितना बड़ा کربلا होता هر चला قدر जाए करबला بزرگ بشه वो شهر करबला है। اسمش کربلا اشکال نداره حتی دو تا نماز ظهر و عصر یکیشو قصر بکنه یکیشو تموم بکنه اشکال نداره یعنی چی؟ آها بلا اشکال بلا اشکال چرا نه؟ چون این تا از رکعت دوم نگذشته
وارد رکعت سیوم نشده जब तक ये تأخیر दूसरी حاصل रकत खत्म करके میگیره तीसरी में दाखिल حتی नहीं اگه हो قبل हुआ نیت इसको تمام तखीर کنه हासिल है। ये این चार دلیل نیست که اگه ये نیت दो کنه रकत باید खत्म कर सकता تمام है नमाज। بشه तखीर का मतलब ही यही है। اطلاق تأخیر میگیره گیری نداره ظاهرا همین مسئله رو عروه داره و شاید تسالم برش باشه. سلام علیکم. إذا ما يقدر عنده شغل عنده مشكلة ما يخالف अगर उसके يصلي पास قبل الأربعين جميعا بعد الأربعين لأنه في المستحبات तो توسع. मुस्तहबात में वसात है। अगर ये वाक़ई 40 में नहीं पहुंच सकता है तो जब जाकर आ जाए इसको सवाब मिल जाएगा। چون معصومین عادتشون این بوده بنی امیه بودن که تختم लेकिन بالیسار मासूमीन میشه की तरीका ये था कि वो روایت सीधी उंगली में उंगली یعنی سنت उठी पहनते थे। پیغمبر صلی الله علیه و पैगंबर और آله و आइम्मा اطهار علیهم السلام वो सीधे उंगली में अंगूठी در पहनते थे, یمن लेकिन बनी بوده. उमैया उल्टे में पहनते थे, लिहाजा मना किया। همین چون بنی امیه تو دست چپ خاتم میکردن सिर्फ हाँ मकरू है, लेकिन मकरूह है चूंकि उस जमाने में बनी उमैया के लिए मशहूर था और उनका शिआर था, लिहाजा उससे मना किया आइम्मा। بله کسی که نمیتونه जो روز اربعین किसी भी بگیره वजह से کار داره گرفتاری داره रोजे अरबईन वहां नहीं रह شب सकता قبلش باشه یا तो एक شب दिन بعد बाद या चंद दिन اربعینش पहले या चंद दिन बाद अरबईन की नियत से जियारत कर بله सकता بله है। بله بله نه کلمه आप मुझे ये قبه बताएं یعنی कुब्बे چی؟ का माने क्या होता है? نه چون قبه ای که تو روایت داره که حضرت هادی علیه السلام فرمودن به معنای قبه ای که مثل قبه حضرت معصومه و قبه ای که حالا بر قبر طاهر امام حسین علیه السلام هست این क्योंकि نیست उस اون موقع वक्त जब نبوده कहा همین चیزی कुब्बा عربی इमाम بودن अलैहिस्सलाम ने, उस वक्त زمانش इमाम हुसैन के हरम نبوده पर इस तरह का تا गुब्बद, इस 200 तरह سال का بعد कुब्बा नहीं حضرت था। هادی हत्ता اتفاق शेख افتاد मुफीद के जमाने तक नहीं था। نبوده مزار شیخ مفید را یه اتاق کوچیک مثلا 3x4 2x3 उस वक्त एक 3x3 छोटा सा میل कमरा اینجوری था, بوده एक छोटा सा कमरा था। یه اتاق हाँ तो بود छत بله थी, लेकिन سقف गुम्बद इस نداشته तरह حتی उस اون سقفش सख्त میگه को, उस छत قبه को कुब्बा قبه मतलब یعنی اون अतराफ, साया, اطراف जेर साया, ना कि असल साया क्यों। یعنی یعنی اطراف قبر امام حسین قبه یعنی اطراف قبر امام حسین اصلا قبه به این معناست چون اون وقت نبوده همچین چیزی حتی قبور شهدا خارج بوده یه اتاق دیگه بوده اما همش این लेकिन قبه हत्ता ساز میکنه शोहदा की بنیامین कब्रें भी अलग कमरे में وقتی थी, میان बाद में سنگوی इतना बड़ा خاک हुआ इस قبر तरह से। طاهر حضرت یه हत्ता आज اتاقی की بود जो जरी है قد ذریح उससे भी حالا शायद छोटा था वो نسبتا कमरा। तो کوچکتر कुब्बा से मुराद जो है वो गुब्बद नहीं है, कुब्बे से मुराद जो है वो पूरा अतराफ का हिस्सा, कब्र के नजदीक का हिस्सा। همون 4 دیواری درست میکنن قد ذریح حالا یا کوچکتر شاید بله بله نه کلمه قبته میگم مثل که میگی در زیر سایه حضرت معصومه هستیم این عرفیه این ये उर्फी चीज है, यानी तहत साया। بله این قبت الاسلام تو روایت که نداره قبت الاسلام که میگن یعنی ये مرکز कुब्बतुल امید इस्लाम या مسلمان कुब्बतुल این मुस्लिम, معناش मुस्लिम यानी اصلا उम्मीद। قبه به این همین قبه در لغت به این معنا نیست که این چیزی که ये जो आज حالا कुब्बे के माने हैं, آمده ये लुगत में इस माने में नहीं था। همین میگم قبه به معنی یعنی اون اطراف تا حدی که इतनी صدق दूर کنه तक उर्फ, जहां तक सिद्क करे, जहां तक उसको हम कहें بله بله हरम, تا حد सहन, صحن بله بله
मैंने अर्ज किया ایشون هم صاحب عروة صاحب खुद شهر एक जमात उलमा की जिसमें खुद साहिब उर्वा शामिल, उन्होंने पूरे शहर करबला को शामिल किया। روایت دیگه هم मतलब داره दूसरी रवायत में हायर है, लेकिन चूंकि मुस्बतैन है लिहाजा कैद नहीं करे। روایت صحیح داره रवायत सही में मक्के हरमुल्लाह है, मदीना हरम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नजफ कूफा हरम अमीरुल मोमिनीन का हरम है, और करबला हरमुल हुसैन करबला का है। मौजू जो है तखीर का در صلات नमाज में कसर और तमाम का जो वो शहर करबला है, شهر کربلا चाहे जितना बड़ा हो तो चला जाए शहर। یک شهر کربلا आइंदा अगर 10 फरसक का हो गया तो सब करबला है, کلش کربلا موضوع در دلیل معتبر क्योंकि اومده मौजू ने که दलील کربلا मोतबर में करबला का जुमला कहा है। بله عرض کردم چون مثبته क्योंकि मुस्बत है लिहाजा तो اگه مثبت و نافی بود कोई تغییر हर्ज नहीं है। کرد. اگه اون حدیث حائر میگفت حائر نه غیر حائر अगर वो خب हदीस قید कहती कि میکرد सिर्फ हायर कुछ और नहीं, نداره که نه غیر حائر مثبته اینه اون میگه حائر این میگه کربلا अगर एक हायर कह रही है करबला कह रही है वो भी सही है ये भी सही है। اي لا لا اشكال عند الحرز عند قريب من الضريح افضل اي इसमें कोई शक नहीं कि नजदीक जितना हरम से नजदीक या जरी से नजदीक होंगे उसकी अफजलियत बढ़ती चली जाएगी। یعنی بسته به این که ظاهر حرفش چی باشه देखिए اگه उसका انکار باشه بگه اگر راست بود حضرت اومده بود این 1400 ساله نه خب این جایز نیست این حرامه اما اگر نه اظهار देखिए एक दफा ये कि उसका تعصب हदफ क्या है, میکنه इनकार कर रहा है हजरत के वजूद से ही, या همین कि अगर आने वाले होते तो इतने दिन में आ जाते انکار نباشه तो कोई اشکال मसला नहीं। लेकिन एक दफा कि नहीं वो असलन इनकार कर रहा है हजरत के वजूद से, ये जायज नहीं جایز है, نیست جایز असलन نیست हराम है इस तरह कहना। نه ای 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 الزوجة الثانية الاثنيناتهم أخت هذا الشخص والزوجة الثانية لزوج واحد أي الملاك الزوج الواحد لو واحد عنده زوجتين وحدة رضعات هذا حتى مع أولاد الأخت الأخرى मेयार जो है जिसको الملاك जौज الزوج वाहिद है الواحد यानी शौहर एक होना चाहिए। ليش تنشر الحرمة अगर दो औरतों ने إيه. दूध पिलाया है एक बच्चे को, लेकिन लेकिन दोनों एक ही शख्स لو के واحد عنده मिसाल के 4 तौर पर زوجات जौजात हैं, وحدة तो رضعان वो रजी के जो अहकाम है वो दाखिल हो, वो महरम हो जाए। يصير محرم ويا كل أولاد هذا الزوج वो ولو तमाम زوجات أخرى इस शख्स की तमाम औलादों से, चाहे मुख्तलिफ لا لا बीवियों से हो, सबके लिए महरम हो जाएंगे, क्योंकि मेयार जो है शौहर है। تو روایت داره که اگه بچه هم مرده اگه زنده است باید درش بیارن اما اگه مرده وارونه دفنش میکنن که بچه رو रवायत में है कि अगर मर चुक बच्चा जिंदा हो तो उसको निकाल लिया जाए, بچن बच्चे به پشت लेकिन مادر अगर वो هست लेकिन اما आज اگر در این आज زمان आज के दौर में عکس तस्वीर के जरिए से شده मालूम हो जाए कि बच معتقدن किस तरफ है, بچه روش به किस روی तरफ है, خود उस तरह कर مادره نه इस तरह से به दफन چجوری करें دفن कि کنی बच्चे بچه मुसलमान जो مسلمان که در माँ के شکم مادر غیر शिकम में है और مسلمان गैर मुसलमान माँ که के رو به शिकम में قبله है, باشه उसका रुख जो है वो किबले की तरफ हो। چی؟ ها آها. نماز جماعت باطله
नमाज सही है, जमात बातिल हो जाएगी। और इंशाल्लाह सवाब میدن روی خیالی که کردن. نه اصل نماز نه، نماز صحیحه مگر اینکه تو نماز کاری کرده باشه که در نماز فرادا مبطله. देखिए अगर उसे कोई ऐसा काम किया हो जिससे नमाज फुरादा भी बातिल हो जाती है तो उसका बस, मसलन वो खातून जो नीचे खड़ी थी, इमाम से नीचे खड़ी थी, अगर उसने रुकू से सर उठाया और देखा कि इमाम अभी भी रुकू में, अब उसे दोबारा रुकू करी, ये नमाज जमात में बातिल नहीं है लेकिन फुरादा में बातिल हो जाता है। लिहाजा इसकी नमाज, अगर इसने ऐसा किया होगा या इस तरह का कोई काम किया हो तो उसकी नमाज बातिल है, लेकिन अगर इस तरह कोई काम नहीं किया तो उसकी नमाज बातिल नहीं। हाँ, जमात का सवाब नहीं मिले, हाँ अहकाम जमात नहीं जारी होंगे उसके ऊपर। तुरबत के सिलसिले में 5 पढ़ सकते, शहर जरूरी नहीं है, हत्ता सहरा से भी लिया हो तो ठीक है। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आलिहि अत्ताहिरीन। سلامت